इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वलमसाकीन वलआमिलीन अलैहा, ऊपर जब आयत आई वमिनहुम मन यल्मिज़ुका फ़िस्सदक़ात, ऐ नबी रसूल पैगम्बर तुम लोगों की ज़रूरत के मुताबिक माल गनीमत और ज़कात सदक़ात जब तकसीम करते हो, कच्चे ज्ञानी ईमानी बंदे तुम पर ऑब्जेक्शन ले रहे। इन्नमा सदक़ात, तो सुन लो अल्लाह कुरान में बयान कर दे रहा कि सदक़ात, ज़कात, फ़र्ज़ ज़कात ये किन को दिए जाएँ। ये 8 जगह पर अल्लाह बयान कर रहा है, सुनिए गौर से। लिलफ़ुक़रा, फ़कीर लोगों के लिए, वल मसाकिन, मिस्कीन के लिए, वल आमिलीन अलैहा, ये ज़कात जो जमा करके ला रहे वो ड्यूटी दी गई उनके लिए, उनकी पेमेंट इसी में से दी जाएगी। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, और ज्ञान ईमान की तरफ अगर किसी को ज़कात का पैसा दे के वो उसकी तरफ दिल माइल हो जाएगा और थोड़ा थोड़ा धीरे दर्जा बदर्जा ईमान की तरफ आ जाएगा, कबूल कर लेगा। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, तो उस तालीफ़ क़ल्ब के लिए, वफ़िर रिक़ाब, और गर्दनें आज़ाद कराने के लिए, ग़ुलाम को पैसा भर के ग़ुलामी से आज़ाद कराने के लिए, बांदी हो, लेडीज़ हो के मर्द हो, औरत हो, जो हो। वलगारिमीन, और कर्ज़ के बोझ तले दबा हुआ है, उसका कर्ज़ अदा कर दो, अब वो अपना खाए कमाए और जमा करे जो करना है। वफ़ी सबीलिल्लाह, और फ़ी सबीलिल्लाह एक मद है, यानी ग़ज़वे में, जिहाद में, क़िताल में, या इसमें कुछ हदीसें आती है कि उम्रा और हाजी जब लुट जाएँ तो इब्न सबील में तो आ ही जाते हैं वो, लेकिन कुछ लोगों ने दाखिल किया फ़ी सबीलिल्लाह। लेकिन फ़ी सबीलिल्लाह के ताल्लुक़ से ये आम मतलब जो लेते हैं कि अल्लाह का रास्ता, तो हर चीज़ तो अल्लाह का रास्ता है, तो फिर ज़कात की 8 मदों का कोई मकसद ही नहीं बचेगा। मुफ्ती शफ़ी साहब ने मारिफुल कुरान जिन्होंने लिखा है, इस पर बहुत अच्छा लिखा है। लोगों ने कुएँ बनाना, सड़कें बनाना, मदारिस के असातिज़ा की तनख्वाह देना और इल्म के लिए किताबें छपाना, इसके लिए ज़कात इस्तेमाल नहीं हो सकती, ये 8 में से नहीं आते। बड़ी तफसील से लिखा मुफ्ती शफ़ी साहब मारिफुल कुरान के अंदर, जाकर खोल के देख लीजिए। इतना मौका नहीं बताने का, किसी और वीडियो में हम बता देंगे। वफ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में, यानी ग़ज़वे में, क़िताल में, जिहाद में, हथियार के लिए। और कुछ हदीसें आती है कि सिर्फ हाजी और मुअतमिर उम्रा करने वाले के लिए इस मद से जब कुछ ना हो तो दी जा सकती है। वब्न सबील, मुसाफिर के लिए, ऐसे भी उनको मुसाफिर की मद में से दिया जाएगा, हाजी और उम्रा करने वालों के लिए। फ़रीदतम मिनल्लाह, ये 8 मदें अल्लाह की तरफ से है। फिर से सुन लीजिए, इन्नमस सदक़ात, फ़र्ज़ ज़कात जो 2.5% और जब जितना भी निकलता है जिसके माल में से साल भर गुजरने के बाद, लिलफ़ुक़रा, फ़कीर के लिए, वल मसाकिन, मिस्कीन के लिए, वल आमिलीन अलैहा, ज़कात जमा करने की ड्यूटी पर जो लगाए गए उनके लिए। हाँ, तीसरा, वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, लोगों के दिलों को इस्लाम की तरफ राग़िब करने के लिए ताकि ज्ञान ईमान में दाखिल हो जाएं। वफ़िर रिक़ाब, गर्दनों को आज़ाद कराने के लिए, क़ैदियों को आज़ाद कराने के लिए, ग़ुलाम, बांदी, हाँ, ग़ुलामों को पैसा देकर, मुकातब हैं, पैसा देकर उन्हें छुड़ा लो, आज़ाद इंसान बना दो। वलगारिमीन, बोझ तले दबा हुआ है कर्ज़ के, उसको कर्ज़ अदा करने के लिए। वफ़ी सबीलिल्लाह, ग़ज़वे के लिए, जिहाद के लिए, क़िताल के लिए, हथियार के लिए। हाँ, फ़ी सबीलिल्लाह का मतलब हर नेकी का रास्ता वो यहाँ पर मुराद नहीं है। वब्निस सबील, और जो मुसाफिर है, अपने घर का खाता पीता करोड़पति, उसको भी ज़कात की मद में से दिया जाएगा। फ़रीज़तम मिनल्लाह, ज़कात की ये 8 मदें अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ हैं, क्योंकि जब नबी रसूल पैगम्बर अपनी मर्ज़ी से देते थे तो फितने हो रहे थे, लोग कह रहे थे वमिनहुम मन यल्मिज़ुका फ़िस्सदक़ात। ईमानी ज्ञानी कच्चे मुनाफिक आके कहते तुमने गलत बांटा। हाँ, और वही ख़वारिज बने बाद में उन्हीं के अंदर से। फ़रीज़तम मिनल्लाह, ये 8 जगह पर जो तुम्हें ज़कात देना अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ है। अब नबी रसूल पैगम्बर भी इसको बदल नहीं सकते, अल्लाह के हुदूद में आ गया। ऐसी कुरान के हुदूद, तलाक़ के, विरासत के, लेन देन के, मामलात के, पैसा लेने देने के, तिजारत के, ज़कात बांटने के, माल गनीमत देने के, ये सब अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया। अब ये बदले नहीं जा सकते। वमिनहुम अल्लज़ीना युज़ून नबी, लेकिन जो पहले नबी को तकलीफ़ देते थे, वमिनहुम मन यल्मिज़ुका फ़िस्सदक़ात, वो आयत पे हमने बताया। तो ये 8 मदें फ़रीज़तम मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ हैं। वल्लाहु अलीमुन हकीम। और ये 8 मदें अल्लाह ने क्यों रखी, 8 से ज़्यादा क्यों नहीं रखा? और अगर इसमें से 7वीं नंबर की मद वफ़ी सबीलिल्लाह, इसको आम कर दिया जाए, हर भलाई के काम में ज़कात देना शुरू कर दिया जाए, तो ये 8 से बाहर निकल जाएगी। इन्नमा का हस्र ख़त्म हो जाएगा, जो लिमिट अल्लाह ने 8 में किया वो ख़त्म हो जाएगा।
اور ہر بھلائی کے کام میں اگر زکوٰۃ دینا شروع کر دے تو یہ 8 لوگ محروم ہو جائیں گے۔ آج امت مسلمہ اسی بدقسمتی کا شکار ہے کہ اتنی زکوٰۃ نکلتی، یہ 8 قسم کے لوگوں تک نہیں پہنچتی۔ لوگ دین کے نام پہ، دینی علوم دینے کے نام پہ، مدارس والے جا کے بچوں کے نام پہ زکوٰۃ لیتے۔ بچوں کو علم دین دینا تو ان کے والدین زکوٰۃ لے کے خود بھی کھائیں گے، اپنے بچوں کو پڑھا لیں گے۔ تم دھندے اور چندے میں خرد برد کرنے کے لیے اور بچوں کے نام پہ جمع کرتے ہو اس زکوٰۃ کو مد کے نام پر، اور پھر حیلہ بہانہ کرتے ہو کہ تم مدرسے کو وقف کر دو۔ ہاں، پہلے تو علم دین کے لیے کوئی مد نہیں ہے، ان 8 میں سے تم نے غلط طریقے پر جمع کیا اور بچوں کو مالک بنایا، غلط طریقے پر مالک بنایا تو ان کو اختیار چاہے تم کو دے، مدرسے کو دے نہ دے۔ ہاں، یہ تم نے حیلے اور بہانے کیے اور زکوٰۃ اسلام کے دوسرے پلر کا تم نے مذاق اڑایا، تو تبدیلی قوم کا وعدہ بالکل قریب آ چکا ہے اگر تم توبہ نہیں کرتے ہو۔ واللہ علیم حکیم۔ یہ 8 مدیں زکوٰۃ کی جو اللہ نے بیان کی ہے، اس کی علم، اس کی حکمت، کیوں 8 مدیں اللہ نے رکھی ہے یہ اللہ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس 8 مدوں کو مضبوطی سے پکڑ کے انہی 8 لوگوں پر زکوٰۃ خرچ کرنے کی توفیق عطا کرے، اور جو حیلے اور بہانے کر کے مدرسے والے جمع کرتے ہیں بچوں کے نام پر، ان کے والدین جمع کر لیں گے اور جمع کر کے لاتے اور جھوٹا بہانے کا ڈھونگ کر کے ان کو مالک بناتے۔ حقیقی مالک بنائے تو ان کو اختیار ہو، دے دو انہیں اختیار۔ اگر تم ان کے نام پہ جمع کر کے لاتے ہو، تم چاہو تو دو، چاہو تو مت دو، وہ نہ دیں اپنے گھر پہ بھیج دیں۔ ہاں، تم انہیں مدرسے سے نکال دو گے تو تم انہیں مجبور کرتے ہو، ان کے نام پہ جمع کرتے، انہیں مجبور کرتے، حیلے بہانے کر کے تم وقف کر دو مدرسے کو، وہ اختیار کے ساتھ نہیں کر رہے، زکوٰۃ کا تم مذاق اڑا رہے۔ اللہ ان لوگوں کو سمجھنے کی، اور یہ ناسمجھی کا کام مفتی، عالم، قاضی، مدرسے کے محتمیم چلانے والے ہاں یہ کر رہے، اور ان مدارس سے صرف فرقہ بندی، مسلک پرستی، اللہ کی محبت سکھائی نہیں جا رہی، اپنے مسلک سے زیادہ اپنے فرقے سے، اپنی جماعت سے، اپنے جتھے اور گروپ سے محبت سکھائی جا رہی۔ اللہ ان کے دلوں میں یہ باتیں جو بندہ سمجھانا چاہتا، اللہ ان کے دلوں میں ڈال دے، اور یہ اگر اب تبدیلی قوم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ سب حرکتوں سے باز آئیں گے، تبھی بچیں گے۔ اللہ ان کے دلوں میں سمجھ عطا کرے۔ وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، نبی کو کچھ لوگ اس انداز سے بھی دکھ دینے والے ہیں، انشاءاللہ آگے سنتے ہیں۔ اور یہ سن لیں، یہ جو زکوٰۃ اور صدقات کی مذاق بنا رہے، حیلے بہانے کر کے بچوں کے نام پہ جمع کر کے پھر بلڈنگ فنڈ، مدرسے کی دیواریں تعمیر کرنے، اساتذہ کی تنخواہیں، کنویں بنانے، سڑک روڈ بنانے، جس کی مخالفت مفتی شفیع صاحب، مفتی اعظم پاکستان معارف القرآن میں کیے، ان تمام جگہوں پر تم بچوں کے نام پہ زکوٰۃ کر کے، حیلے بہانے کر کے تم زکوٰۃ اپنے من مانی استعمال کر رہے ہو، اسلام کے دوسرے پلر کا تم مذاق اڑا رہے ہو۔ وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، تم بھی نبی رسول پیغمبر کو دکھ، اذیت اور تکلیف دے رہے، اللہ کے حدود کا مذاق اڑا رہے، اور اللہ کے حدود کو قریب جانے والے، اسے پھلانگنے والے، اور اس کو 8 مدوں کو 800 اور 8000 اور بے ان گنت بے شمار کر دینے والے، فی سبیل اللہ کا عام مفہوم بتا کر اور بچوں کے نام پہ جمع کر کے انہیں ڈھونگ کر کے جھوٹا مالک بنا کے پھر مدرسے کو وقف کروا لینا، یہ سب تم ڈھونگ کر رہے ہو، اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ یہ سخت انداز اس لیے بندہ اختیار کر رہا ہے کہ یہ سب معاملات چل رہے اور اللہ کا عذاب آنے والا ہے، اسی وقت رکے گا جب اس غلطیوں سے واقعی نادم اور شرمندہ ہو کر ہم رک جائیں گے، اور ہمارے مدرسے کے لوگ جب اس حرکت سے رک جائیں گے، تب اللہ کے اس تبدیلی قوم کا عذاب رکے گا، ورنہ اللہ دوسری قوم کو پنپا رہا ہے، چڑھا رہا ہے۔ یہ ان لوگوں کو آ کر تہس نہس کر کے دین، ایمان، گیان، اسلام کا کام کریں گے۔ وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، انشاءاللہ آگے سنتے ہیں۔